अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज 3 नवंबर 2021 है और नाजरीन आज की इस वीडियो में एक ही मौजू के मुख्तलिफ पहलुओं का जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। नाजरीन, पीडीएम ने 11 नवंबर को इजलास बुलाया है और ये इजलास नवाज शरीफ की ख्वाहिश और हिदायत के मुताबिक तलब किया गया है। नाजरीन, 11 नवंबर को पीडीएम के इजलास में लॉन्ग मार्च के हवाले से हिकमत अमली मुरतब की जाएगी और अंदरून खाना ये मुशावरत कर ली गई है कि हुकूमत के लिए हालात को मुश्किल से मुश्किल तरीन बना दिया जाए। गोया पीडीएम के रहनुमाओं ने अब ये तय किया है कि हुकूमत की नाक में दम करना है। उस हवाले से आगे मजीद तफसीलात क्या हैं, ये आज की इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूं। लेकिन पीडीएम के सियासी रहनुमाओं का ये कहना है कि हम ऐसे हालात बनाना चाहते हैं कि इमरान खान साहब इक़्तिदार छोड़कर खुद ही मुल्क से फरार हो जाएं। तो क्या इमरान खान साहब इनकी वजह से मुल्क से फरार होंगे या नहीं होंगे, इसकी हकीकत क्या है? इमरान खान साहब का मिजाज और पॉलिटिकल कैरियर अगर हम सामने रखते हैं तो क्या वो मैदान छोड़ सकते हैं या नहीं छोड़ सकते, ये तमाम तर चीज़ें भी आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। नाजरीन, पीडीएम के सियासी रहनुमाओं ने दो सियासी रहनुमाओं ने खुसूसी तौर पे नवाज शरीफ साहब और मौलाना फजल रहमान साहब ने जो मुशावरत की है उसमें उन्होंने इस बात का इंदिया दिया है कि तहरीक लब्बैक के 15 से 20 हज़ार लोग सड़कों पे आ जाते हैं और तकरीबन तमाम रियासती मशीनरी को मफलूज कर देते हैं। चुनाचे इन दोनों रहनुमाओं ने यह भी कहा कि आपने देखा कि पीडीएम से मुज़ाकरात के लिए कमेटीज़ पे कमेटीज़ बन रही थी और उलमा के वफूद जो हैं सदर मुमलिकत के साथ और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के साथ मुलाकातें करते रहे हैं। इसके अलावा इमरान खान साहब ने शेख रशीद साहब से मुज़ाकरात की जो जिम्मेदारी है वो भी वापस ले ली थी और अली मोहम्मद खान, असद कैसर और शाह महमूद कुरैशी साहब पे मुश्तमिल एक कमेटी बना दी थी। चुनाचे नवाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान साहब के दरमियान ये डिस्कस हुआ है कि क्यों ना हम भी उसी तर्ज पे जो है तहरीक चलाना शुरू कर दें ताकि हुकूमत के लिए हालात मुश्किल हो जाएं। यानी अब पीडीएम की जो सियासी जुमातें हैं, खालिसतन सियासी जो जुमातें हैं, अब वो तहरीक लब्बैक का पैटर्न फॉलो करने के बारे में गौर कर रही हैं। ये किस कदर अफसोसनाक डेवलपमेंट है, किस कदर अफसोसनाक बात है। और इस तमाम तर मशका या तमाम तर मुशावरत का मकसद ये है कि किसी ना किसी तरह इमरान खान साहब के गिर्द घेरा इतना तंग कर दिया जाए कि वो तंग आकर जो है मुल्क से फरार होने के बारे में गौर व फिक्र करना शुरू कर दे। ये एक खुफिया मंसूबा है अपोजिशन की जुमातों का, एक खुफिया प्लान है अपोजिशन की जुमातों का, जो 11 नवंबर से पहले ही मैं आपकी खिदमत में ब्रेक कर रहा हूं और पेश कर रहा हूं। अब नाज़रीन, सवाल ये है कि तहरीक लब्बैक की तरह तहरीक क्या ये लोग चला सकते हैं? तो अगर इनका माजी आप मुलाहिजा कर लें तो उसका जवाब जो है डेफिनेटली आपको नफ़ी में मिलेगा। अब एक बात नाजरीन आप याद रख लें, मेरी अक्सर बातों से लोगों को पता नहीं कन्फ्यूजन हो जाती है कि तहरीक लब्बैक का जो तर्ज सियासत है और जिस तरह वो मज़हब का सियासी इस्तेमाल कर रहे हैं, मैं कतई तौर पे कभी भी मैंने उनकी हिमायत नहीं की। मैं इस तरीक़े कार के मुखालिफ हूँ कि इस तरह सड़कें बंद करके आप जो है ना कितने लाखों और करोड़ों लोगों को जो है मुश्किलों में डाल देते हैं। हालांकि अहादीस मुबारका में तो ये आता है, मैं अहादीस पढ़ रहा था, आपके इल्म में कई अहादीस हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी साहबी ने पूछा कि सबसे बेहतरीन अमल आप मुझे बता दीजिए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रास्ते से तकलीफ दे चीज़ हटाना। यहाँ पे तो आप रास्ते बंद कर रहे हैं, लेकिन बहरहाल बहस किसी और तरफ चली जाएगी। सवाल यह है कि क्या तहरीक लब्बैक की तरह ये कर सकते हैं? तो जवाब यह है कि बिल्कुल भी नहीं कर सकते। देखें, तहरीक लब्बैक के जो आम कारकुन हैं उन्हें ज़्यादातर हक़ाइक़ का इल्म नहीं होता। वो जब एहतजाज पे आते हैं तो वो आगे बढ़ते चले जाते हैं। वो ये नहीं देखते कि कौन खुश हो रहा है और कौन खफा हो रहा है।
انہیں اپنی جان تک کی پرواہ نہیں ہوتی، لیکن آپ لوگ تو جب بھی تحریک چلاتے ہیں، جب بھی بیانات دیتے ہیں تو اس سے پہلے 1000 بار یہ سوچتے ہیں کہ مقتدر حلقوں کے تاثرات کیا ہیں، کیا مقتدر حلقے ہم سے ناراض تو نہیں ہو جائیں گے، ان کے فیس ایکسپریشن کیا ہیں، کیا وہ ہنس رہے ہیں یا غصے میں ہیں، کیا ان کی طرف سے ہمیں کوئی اشارہ ملا ہے یا نہیں ملا، کیا وہ ابھی بھی عمران خان کی حمایت کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے، کیا وہ نیوٹرل ہو گئے ہیں، کیا وہ ہمارا ساتھ دیں گے، کیا وہ عمران خان کو ہٹا کر ہمیں اقتدار میں بٹھائیں گے۔ آپ اس طرح کے سوالاتوں میں الجھ جاتے ہیں تو آپ کے بس کی بات نہیں ہے اس طرح کی تحریک چلانا، لہٰذا پلان تو یہ کر رہے ہیں کہ اسی طرح ہی ریاستی مشینری کو مفلوج کرنے کی کوشش کی جائے، اور ڈیفینیٹلی اس کے لیے مولانا فضل الرحمان صاحب لانگ مارچ میں مدارس کے طلباء کو ایک بار پھر استعمال کریں گے، تو یہ انہوں نے پلان مرتب کیا ہوا ہے۔ لیکن دوسری طرف عمران خان صاحب بھی ان تمام تر باتوں سے آگاہ ہیں۔ اب چند چیزیں ہوتی ہیں، حقائق کی بنیاد پہ آپ کو تجزیہ دینا چاہیے، فیکٹس کی بنیاد پہ آپ کو تجزیہ دینا چاہیے، چاہے یہ حالات کسی طرح کے بھی پیدا کرنا شروع کر دیں۔ ایک بات تو طے ہے کہ اعتزاز احسن صاحب نے بھی کل پرسوں یہ کہا ہے کہ بے شک عمران خان کی حکومت دھڑام سے نیچے گر جائے گی، لیکن عمران خان صاحب کہیں نہیں جائیں گے، کہیں نہیں جائیں گے، کہ مطلب یہ تھا کہ عمران خان صاحب اس ملک میں رہیں گے، فائٹ کریں گے، وہ کھلاڑی ہیں، وہ باہر آئیں گے، عوام کو نکالیں گے اور پھر ان کا جینا حرام کر دیں گے۔ یہ اعتزاز احسن صاحب کا دعویٰ ہے کہ حکومت بے شک دھڑام سے گر جائے گی، بے شک گر جائے گی، لیکن عمران خان صاحب کے بارے میں اگر یہ سوچ رہے ہیں کہ ان کو ہم ملک سے بھگا دیں گے تو یہ ان کی خام خیالی ہے۔ وہ ایک کھلاڑی ہے، وہ آخری وقت تک مقابلہ کریں گے، اور نواز شریف صاحب کی طرح وہ اشاروں اور کنایوں میں بات نہیں کریں گے، بلکہ وہ کہیں گے کہ مجھے کیوں نکالا کا لفظ وہ استعمال نہیں کریں گے، بلکہ وہ سب کچھ جو ہے بیان کر دیں گے۔ تو یہ ایک خفیہ پلان ہے عمران خان صاحب کے خلاف، اور اب سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ تحریک لبیک کا پیٹرن استعمال کرنے کے بارے میں سوچ رہی ہیں۔ تو میرے خیال میں آپ لوگوں کا سیاسی مطالبہ ہے کہ عمران خان صاحب کی حکومت کو ہٹانا ہے، تو سیاسی دائرہ کار میں رہتے ہوئے آپ 1000 لانگ مارچ کریں بھائی، 1000 لانگ مارچ کریں، لیکن اس میں اگر آپ مذہب کا سیاسی استعمال کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی میں اصولوں کی بنیاد پہ اس کی مخالفت کروں گا۔ ہاں، لانگ مارچ کرتے ہیں، دھرنا بٹھاتے ہیں، ڈی چوک میں آتے ہیں، یہ آپ کا پولیٹیکل رائٹ ہے، جمہوری حق ہے، اور یہ حق آپ سے کوئی نہیں چھین سکتا۔ اب اپوزیشن والے ناظرین اگین اس میں بھی کنفیوز نظر آتے ہیں۔ نواز شریف صاحب کی ہدایات تو یہ ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب کو کہ اسی طرح کی اسی پیٹرن پہ ہی آپ چلیں، لیکن آپ دیکھ لیں کہ شہباز شریف صاحب نے 2-3 دن پہلے ایک بیان دیا کہ تحریک عدم اعتماد کے لیے ابھی مناسب وقت نہیں ہے۔ تو ڈیفینیٹلی شہباز شریف کیمپ کے جو لوگ ہیں وہ اس طرح مؤثر طریقے سے اس لانگ مارچ میں جو ہے وہ شرکت نہیں کریں گے، اتنے ایفیکٹولی وہ اس لانگ مارچ میں ایکٹیولی پارٹیسپیٹ نہیں کریں گے۔ تو ابھی تک کہیں نہ کہیں سے یہ محسوس ہوتا ہے کہ ابھی بھی یہ تحریک چلانے کے حوالے سے کنفیوزڈ ہیں، اور شاید اس لیے یہ کنفیوزڈ ہیں کہ شہباز شریف صاحب کو شاید یہ اشارے مل چکے ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ کا کوئی ایسا ارادہ نہیں ہے کہ وہ اس حکومت کو گھر بھیج دیں، کیونکہ شہباز شریف صاحب آپ کے علم میں ہے کہ وہ کس کی نمائندگی کرتے رہے ہیں، بلکہ وہ خود جو ہے نا کئی بار اس بات کا اظہار کر چکے ہیں۔ تو ڈیفینیٹلی حالات اس نہج پہ ابھی تک نہیں پہنچے، لیکن دیکھتے ہیں کہ تحریک اگر اچانک مومنٹم پکڑتی ہے تو ڈیفینیٹلی کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن اگر ان کا ماضی ملاحظہ کر لیا جائے تو آج تک ان لوگوں نے کوئی ایسی سیاسی تحریک نہیں چلائی جس کی وجہ سے حکمران وقت کو مشکلات درپیش ہوئی ہوں۔ فی الوقت ناظرین آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ پاکستان زندہ باد۔